पूरे पाकिस्तान की कोई दीवार ऐसी नहीं है कि जिसके ऊपर ये ना लिखा हो कि मर्दाना कमजोरी का जड़ से खात्मा। कहीं पर लिखा होता है कि कुश्ता शिंगरफी अशरफी मुशर्रफी, लिखा होता है सांडे के तेल के फायदे। बंदे को समझ ही नहीं आती कि ये हमारे बालों को मोटा, ताज़ा, लंबा और सख्त बनाएगा या फिर किसी और चीज़ को। बचपन की गलत कारियाँ क्या होती हैं, मर्दाना कमजोरी क्या है, ये होती भी है या वैसी बातें मशहूर हुई हैं। मैं एक आसान सा नुस्खा बताता हूँ और आप लोग तैयार करें, इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह आपको फायदा मिलेगा। और आप मतलब खुद को बचाए रखते हैं और ये इस्तेमाल करते हैं तो आप जवान मर्द बन जाएंगे। ये पाकिस्तान स्टोरीज चैनल की तरफ से तोहफा समझ लें, इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह कभी मायूसी नहीं होगी। इसको अगर मर्द खाएगा तो उसमें मर्दाना पावर आएगी, अगर औरत खाएगी तो उसमें कौन सी पावर आने वाली है, ये भी बता दीजिए। मतलब कभी औरतें भी आपके पास आई हैं क्या हकीम साहब, हमें अपने बंदे के लिए दवाई चाहिए। नाज़रीन ग्रामी, पाकिस्तान स्टोरीज इस्लामाबाद से मैं हूँ आपका होस्ट जवाद ज़हीर अब्बासी। आज हम गुफ्तगू करने वाले हैं इनफर्टिलिटी के हवाले से। जी हाँ, आपने देखा होगा कि पूरे पाकिस्तान की कोई दीवार ऐसी नहीं है कि जिसके ऊपर ये ना लिखा हो कि मर्दाना कमजोरी का जड़ से खात्मा। और कहीं पर तो लिखा होता है कि हम बूढ़े को जवान, जवान को नौजवान और नौजवान को सदाबहार बनाते हैं। और नाज़रीन ग्रामी, कहीं पर लिखा होता है कि पहली खुराक से ही मर्दाना कमजोरी का खात्मा। और कहीं पर लिखा होता है कि कुश्ता शिंगरफी अशरफी मुशर्रफी आपको बिल्कुल लाल, सुर्ख, मोटा, ताज़ा, लंबा, चौड़ा बना देगा। और कहीं पर तो यकीन जानिए लिखा होता है सांडे के तेल के फ़ायदे। बंदे को समझ ही नहीं आती कि ये हमारे बालों को मोटा, ताज़ा, लंबा और सख्त बनाएगा या फिर किसी और चीज़ को। तो हमारे साथ मौजूद हैं हकीम सुबहान के जो नेशनल काउंसिल ऑफ तिब इस्लामाबाद से रजिस्टर्ड हैं। सर मैं अल्हम्दुलिल्लाह नेशनल काउंसिल फॉर तिब से रजिस्टर्ड हूँ, क्वालिफाइड हूँ। और इसके अलावा मैंने फाजिल तिब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में गोल्ड मेडलिस्ट हूँ मैं। जी आप ये बताइएगा सबसे पहले कि ये बचपन की गलत कारियाँ क्या होती हैं। ये मतलब कुछ लोग जो हैं वो वक्त से पहले बालिग होना शुरू हो जाते हैं। तो वक्त से पहले वो बड़े हो जाते हैं। सर मतलब जो चीज़ उनको 18 साल के बाद या कोई 20-25 साल के बाद पता चलनी चाहिए थी, जिस तरह मतलब हम जब छोटे थे हमें चीज़ों का पता नहीं होता था। आजकल आप 10-11 साल के 12 साल के बच्चों को देखें, आप सोशल मीडिया को उठा के देखें तो उसमें आपको पता चल जाए कि उनके पास हमसे ज़्यादा इस चीज़ के बारे में नॉलेज है। तो उसी वजह से सर फिर वो गलत माहौल की तरफ चले जाते हैं, जिनसी वो हो जाती ना, हैजान पैदा हो जाता है ऐसे वीडियोज़ देखें। क्योंकि आजकल हर चीज़ सोशल मीडिया पर मौजूद है, यूट्यूब आप उठा के देखें, भी चीज़ आप उठा के देखें, जब वो देख ले तो लाजिमत है वो हैजान बर्पा हो जाता है। और फिर उसकी वजह से फिर उनसे ऐसे काम सरज़द हो जाते हैं कि उनकी ज़िंदगी, उनकी सेहत, उनकी हर चीज़ ख़राब हो जाती है। बताइएगा ये मर्दाना कमजोरी क्या है, ये होती भी है या वैसी बातें मशहूर हुई हैं। सर असल में ऐसा होता कि पहले ज़माने में लोग जो थे वो देसी घी खाते थे और ये दही वगैरह दूध पीते थे, अच्छी खुराक खाते थे। तो आजकल आप देखें तो हर चीज़ तकरीबन मिलावट वाली है और उसमें मतलब आपको ये श्योर नहीं है कि मैं ये दूध ले रहा हूँ कि ये मैं सही ले रहा हूँ या ख़राब ले रहा हूँ किस तरह। तो सर उस खुराक की वजह से, उन खुराकों की वजह से तकरीबन हर बंदे के सेहत पर वो जो न्यूट्रिएंट्स जो जिस्म को मिलने होते हैं ना वो नहीं मिलते। तो उसकी वजह से फिर जिस्म में कमज़ोरी आ जाती है, वो मर्दाना साइड पर भी उसके असरात आ जाते हैं। उस साइड पर कमज़ोरी हो जाती है तो उसको फिर मर्दाना कमज़ोरी कहते हैं। ऐसा कौन सा कुश्ता होता है, ऐसी कौन सी बूटी होती है कि जिससे मर्दाना कमजोरी का खात्मा बस हो ही जाता है। सर मैं आपको एक नुस्खा बताता हूँ, मैं एक आसान सा नुस्खा बताता हूँ और आप लोग तैयार करें, इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह आपको फायदा मिलेगा। असगन नागोरी, सतावर, बेदारी कंद, कूज़ा मिस्री, ये 4 चीज़ें आप बराबर वजन में ले लें। बराबर वजन का मतलब ये है कि अगर आपने एक चीज़ 50 और चीज़ें अच्छी हो, अच्छी हालत में कोई कीड़ा न लगा वो, ये चारों चीज़ें बराबर वजन में आप लेकर उसको ग्राइंड कर लें। और 1 चम्मच सुबह और शाम खाली पेट नाश्ता खाने से आधा घंटा पहले दूध के साथ अगर आप इस्तेमाल करें तो अगर आप बापरहेज इस्तेमाल कर रहे हैं, मतलब अगर आप शादीशुदा नहीं हैं और आप मतलब खुद को बचाए रखते हैं और ये इस्तेमाल करते हैं तो आप जवान मर्द बन जाएंगे। और अगर आप शादीशुदा साथ में परहेज करते हैं तो इससे अगर आपके वक्त से पहले बाल सफेद हुए तो इंशाल्लाह वो भी दोबारा काले हो जाएंगे और इससे वजन भी बढ़ जाते हैं। जो लोग स्पेशली आजकल स्टीरॉयड खाते हैं कि हमारा वजन बढ़ जाए, जिम वगैरह करते हैं, उनके लिए भी ये बेहतरीन चीज़ है। इसको मैं खुद चलाता था, मेरे प्रैक्टिस का मतलब का नुस्खा है। मैंने आपके चैनल के लिए इसको डिस्क्लोज किया, तोहफा किया मैंने आपके चैनल की तवज्जो से सारे नाज़रीन के लिए, और इसको मैं सदा जवानी के नाम से मैं चलाता हूँ अपने मतलब में। जबरदस्त हकीम साहब, बहुत शुक्रिया। अच्छा हकीम साहब, मुझे आप ये बताइएगा कि
یہ ہر طرح کے مریض استعمال کر سکتے ہیں، جیسے کہ شوگر کا مریض، بلڈ پریشر کا مریض، یا پھر 15-16 سال کا لڑکا، یا پھر 30-35 سال کا بندہ؟ سر شوگر کے مریض اگر اس کو استعمال کرنا چاہیں تو شوگر کے مریض کے لیے اس میں کوزہ مصری نہیں ملیں گے، کیونکہ کوزہ مصری جو ہم ملاتے ہیں یہ میٹھا ہوتا ہے، چینی بھی آپ اس کی جگہ ملا سکتے ہیں۔ تو شوگر والوں کے لیے پھر ایک اور نسخہ پھر میں آپ کو بتا دوں کہ تج، تال مکھانا، سمندر سوپ، یہ 3 چیزوں برابر وزن اس طریقے سے استعمال کریں۔ لیکن یہ تو اسپیشلی ہماری نوجوان نسل جس کی ٹک ٹاک پہ آئی ڈی ہے یا فیس بک استعمال کرتا ہے، اس کو ان سب کو یہ میری درخواست ہے کہ یہ والا نسخہ جو میں نے اسکن ناگوری، ستاوری، بیداری کن بتایا، یہ پاکستان سٹوریز چینل کی طرف سے ایک تحفہ سمجھ لیں، استعمال کریں، انشاءاللہ کبھی مایوسی نہیں ہوگی۔ بتائیے گا، جیسا کہ آپ نے کہا کہ جس کا بھی ٹک ٹاک کے اوپر جو ہے نا چینل بنا ہوا ہے تو وہ یوز کریں، تو مجھے یہ بتائیے گا کہ ڈولی فیشن کو بھی اس کی ضرورت ہے یا پھر پنڈی گرل کو؟ بالکل وہ لوگ بھی استعمال کر سکتے ہیں، بلکہ ان لوگوں کو تو زیادہ استعمال کرنا چاہیے، ان کو زیادہ اس چیز کی ضرورت ہے۔ تو جس یہ مطلب اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ یہ بالکل سیف ہے، اس کا کوئی نقصان نہیں ہے، کوئی سائیڈ ایفیکٹس نہیں ہے۔ صرف شوگر والے اگر اس کو بنانا چاہتے ہیں تو شوگر والے اس میں کوزہ مصری نہیں ملیں گے، بس صرف یہ 3 چیز۔ یہ بتائیے گا، اس کو اگر مرد کھائے گا تو اس میں مردانہ پاور آئے گی، اگر عورت کھائے گی تو اس میں کون سی پاور آنے والی ہے، یہ بھی بتا دیجئے ہمارے دیکھنے والوں کو۔ نسوانی حسن یہ خواتین کے کچھ مسائل ہوتے ہیں، تو یہ اگر خواتین استعمال کریں تو ان کا نسوانی حسن جو ہے وہ بڑھ جائے گا، کسی کا اگر مطلب وہ عمر کے ساتھ بڑا نہ ہوا ہو، اور دوسری بات ہے کہ ان کا وزن بڑھ جائے گا۔ اچھا حکیم صاحب، مجھے آپ یہ بتائیے گا کہ جس طرح مردوں کو مردانہ کمزوری ہوتی ہے، اس طرح عورتوں کو زنانہ کمزوری بھی ہوتی ہے کہ نہیں؟ سر اس طرح ہوتا ہے نا کہ طبی لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو اس میں خواتین کا اپنا مزاج ہوتا ہے، اگر وہ اپنے مزاج سے آگے پیچھے ان کا مزاج ہو جائے تو ان کو مسئلے مسائل ہو سکتے ہیں، تو اس میں مطلب آپ سمجھ لیں کہ وہ کمزوری بھی آ گئی۔ اسی طرح مرد کا جو مزاج ہوتا ہے، اگر مرد اپنے مزاج سے آگے پیچھے ہو جائے، مطلب اس کے مزاج میں خوراک سے، آب و ہوا سے یا کوئی اور وجوہات سے اگر وہ کمی بیشی ہو جاتی ہے تو اس کو بھی کمزوری ہو جاتی ہے۔ تو جس طرح مردوں کو ہوتی ہے اس طرح خواتین کو بھی یہ ہو جاتی ہے۔ اچھا حکیم صاحب، آپ کی اپنی عمر کتنی ہے؟ سر میری عمر جو ہے میری 1973 کی پیدائش ہے، تو الحمدللہ تقریباً میرے خیال میں 50 کے قریب ہوں، اب 40 ہوں۔ تو مجھے یہ بتائیے گا کہ 49 سالوں میں آپ کو کتنی بار مردانہ کمزوری ہوئی ہے؟ سر الحمدللہ میں نے خود کو بچایا ہوا ہے، اور دوسری بات ہے کہ ہم تو حکیم میں ہم تو دوسروں کا بھی علاج کرتے تو لازم آتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم جب خود ٹھیک ہوں گے، فٹ ہوں گے، تو ہم دوسروں کو بھی فٹ کریں گے۔ یہ بھی بتائیے گا کہ یہ بیماری زیادہ تر کن لوگوں کو ہوتی ہے؟ سر آج کل تو یہ جو میرے پاس پریکٹس میں میں دیکھ رہا ہوں نا، تو آج کل جو ہماری نوجوان نسل ہے ان کو زیادہ یہ مسائل ہو رہے ہیں، اور اس کی وجہ سے ان کو بہت زیادہ صحت کے بھی مسائل پیدا ہو رہے ہیں۔ اور میرے ساتھ زیادہ تر مجھے جو رابطہ کرتے ہیں تو نوجوان نسل جو ہیں، جو لڑکے ہیں 17 سال 18 سال اس طرح کے لڑکے، کیونکہ یہ ماحول کی وجہ سے، اور مردوں میں بھی جو مطلب بڑی عمر کے ہیں تو ان میں سر خوراک کی کمی کی وجہ سے اکثر ہو جاتے ہیں، کیونکہ خوراک سر آج کل ہماری خالص نہیں ہے۔ بتائیے کہ جس طرح مرد حضرات آپ کے پاس آتے ہیں کہ حکیم صاحب کوئی ٹائمنگ کی گولی، کوئی مردانہ پاور کا کیپسول، اس طرح کبھی عورتیں بھی آپ کے پاس آئی ہیں کہ حکیم صاحب ہمیں اپنے بندے کے لیے دوائی چاہیے؟ جی بالکل سر، اس طرح میرے پاس آتے رہتے ہیں، کیونکہ کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ اس میں اکثر یہ ہوتا ہے کہ اکثر لوگ شرماتے ہیں، تو بلکہ مجھے ایک دفعہ کئی دفعہ اس طرح ہوا کہ کئی لوگوں نے اس طرح مجھ سے پوچھا ہے، تو کوئی مجھے کانٹیکٹ کرتا ہے نا، میں سمجھوں کہ شاید یہ فیک ہے، وائس چینجر لگایا ہوا ہے، یا کوئی مطلب ویسے مجھے چیک کرنے کے لیے کہ یہ حکیم صاحب کیا کہیں گے، اس کو پھر میں بتا دیتا ہوں، میں تھوڑا سا اس سے اپنی حیرانی کا اظہار کر دیتا ہوں کہ آپ کا ہسبینڈ کیوں رابطہ نہیں کرتا، تو پھر وہ کہتے ہیں کہ نہیں وہ شرماتے ہیں۔ یہ تو ہوتا ہے سر، اس طرح کئی کیسز ہیں میرے پاس کہ خواتین نے دوائی لی ہے اپنے ہسبینڈ کے لیے۔ آپ ان کو ہیلتھی رہنے کے لیے، ایک دم سدا بہار نوجوان رہنے کے لیے کیا مشورہ دیں گے؟ سر میں ان کو یہ مشورہ دوں گا کہ آج کل جس طرح میں نے بتایا کہ ہمارے زیادہ تر جو میرے پاس لوگ مریض آ رہے ہیں نا، تو وہ قطروں والے ہیں کہ جن کو چھوٹے پیشاب کے قطرے آتے ہیں، یا چھوٹے پیشاب سے پہلے قطرے آتے ہیں، یا بعد میں قطرے آتے ہیں، لیکن یا کسی خیال سے، مووی سے ایسی ایکٹیویٹی ہو جائے تو ان کو قطرے آتے ہیں۔ ان کے لیے یہ آپ اگر دیکھیں نا تو بہت مہنگے علاج ہے، لوگ پتہ نہیں 1000 روپے اس پہ لوٹاتے ہیں، پھر بھی فائدہ نہیں ہوتا۔ میں آپ کو اس کا ایک نسخہ بتاتا ہوں جو میں اپنے مطب میں چلاتا ہوں، میرے مطب کا راز ہے۔ پاکستان سٹوریز کے لیے، ان کے ناظرین کے لیے ایک تحفے کے طور پر یہ دوسرا تحفہ میں دے رہا ہوں۔ یہ لاکھوں روپے کا نسخے سے لوگ لاکھوں روپے کما رہے ہیں۔ آپ لے لیں 50 گرام سوکھا دھنیا لے لیں، 50 گرام سوکھا دھنیا لے لیں۔ اچھا دھنیا کے بارے میں کچھ لوگوں کو یہ غلط فہمی ہے کہ یہ نامرد بناتا ہے، یہ کرتا ہے، وہ کرتا ہے، کچھ بھی نہیں کرے گا انشاءاللہ۔ 50 گرام یا 100 گرام آپ لے لیں سوکھا دھنیا لے لیں، اس کو ہلکا سا کوٹ لیں، پھر اس کو تھوڑا سا وہ کر کے تاکہ اس کا وہ مغز جو ہے نا وہ مغز آپ کو حاصل ہو جائے، ہلکا سا مغز، وہ مغز
और उसके बराबर आप उसमें डाल ले कूजा मिश्री, मतलब वो मगज जितना भी है कूजा मिश्री डाल ले। खाने वाले काफूर मिलते हैं, आम मिल जाते हैं, 10-15 रुपए की टिक्की पंसार की दुकान से मिल जाती है। उसमें 100 ग्राम ये चीजें हो गई, 1 या 2 मतलब 10 ग्राम आप उसमें काफूर मिलाएं। वो काफूर मिलाएं, आधी चमची चाय वाली, हाफ टी स्पून चाय का छोटा चम्मच, आधा चम्मच सुबह और शाम खाली पेट नाश्ते खाने से आधा घंटा पहले पानी के साथ लें। 7 दिन इस्तेमाल करें, 10 दिन इस्तेमाल करें, 15 दिन इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह आप लोग दुआएं देंगे। जब आपके कपड़े साफ रहेंगे और आप नमाज पढ़ेंगे, आपका दिल नमाज में लगेगा, तो इंशाल्लाह आप दुआएं देंगे। और जहाँ पर हजारों रुपए की दवाई काम नहीं करती, वहाँ पर ये नुस्खा काम करता है। बहुत शुक्रिया नाज़रीन ग्रामी, ये थे हकीम सुभान साहब। ये जनाना व मर्दाना पेचीदा अमराज का गारंटी के साथ इलाज करते हैं। नाज़रीन ग्रामी, कैसी लगी आपको आज की वीडियो, मुझे लाजमी कमेंट बॉक्स में जो है ना रहेगा आपका इंतज़ार। पाकिस्तान स्टोरीज इस्लामाबाद से अपने होस्ट जवाद ज़हीर अब्बासी को हकीम सुभान के हमरा दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।